बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, आज आपको मैं एक हदीस पाक सुनाता हूँ, तवज्जो से सुने और इस अमल के करने से आपकी परेशानियाँ ख़त्म, घर में टेंशनें हैं वो ख़त्म, मसाइब हैं वो ख़त्म, जादू के असरात हैं वो ख़त्म, जिन्नात के मसाइल हैं वो ख़त्म और फ़क्र व फाका का मसला है वो ख़त्म। कोई भी आपको परेशानी है, आप ये छोटा सा अमल करें, थोड़ा सा अमल है, 1 मिनट का अमल है, ज़्यादा नहीं है, सिर्फ़ 1 मिनट का अमल है। आप वो अमल करें, अल्लाह पाक आपके घर आसानियाँ पैदा फरमा देंगे, परेशानियाँ ख़त्म फरमा देंगे। तो इंशाअल्लाह आप दुआएं देंगे। अमल क्या है? अमल कोई मेरा बताया हुआ नहीं है, किसी पीर फ़कीर का बताया हुआ नहीं है, किसी कारी साहब, किसी आलिम का बताया हुआ नहीं है। हदीस पाक में आता है कि एक सहाबी रसूल मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अपनी तंग दस्ती की शिकायत की। या रसूलल्लाह, मालो दौलत ने मुँह फेर लिया। देखें, ये परेशानियाँ नेक लोगों को भी आ जाती हैं। बाज़ लोग कहते हैं जी देखो फलाना तो नमाजी आदमी है। भाई, ये परेशानियां नेक लोगों को भी आ जाती हैं, हर किस्म के लोगों को। अब सहाबी रसूल है, या रसूलल्लाह तंग दस्ती है, तंग दस्ती की शिकायत की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये अमल कर लो, ये अमल। सहाबी रसूल ने ये अमल करना शुरू कर दिया। अब देखें, बताने वाली ज़ात इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो और सुनने वाले सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन हो। सहाबा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे अक़दस पर अपनी जानें कुर्बान कर देते थे और सहाबा की तो हुज़ूर से इतनी मोहब्बत और इतनी अक़ीदत थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लुआब मुबारक नीचे नहीं गिरने देते। सहाबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुज़ू करते तो हुज़ूर के वुज़ू का पानी सहाबा नीचे नहीं गिरने देते थे, उठाकर अपने जिस्म पर मल लेते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे इरशाद फरमा रहे हैं, एक दम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बैठ जाओ। अब एक सहाबी रसूल हैं, वो साथ ही एक बाड़ा था जानवरों का। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ उनके कानों में पहुंची तो वो वहीं बैठ गए। अब काफ़ी देर के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ। हुज़ूर ने फरमाया आप कैसे बैठे हो? या रसूलल्लाह, आपकी आवाज़ सुनी थी, आपने इरशाद फरमाया था बैठ जाओ, मैं तो उस वक़्त से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो तो मेरा इरशाद सिर्फ मस्जिद वालों के लिए था कि जो मस्जिद में मौजूद थे उनको मैंने कहा था कि आप बैठ जाओ। तो सहाबा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर अपनी जान तक कुर्बान करने वाले थे, अपनी औलाद तक कुर्बान करने वाले, अपना माल कुर्बान करने वाले, तो वो कैसे ना अमल करते। सहाबी रसूल ने जाकर वो अमल शुरू कर दिया। कुछ दिनों के बाद फिर बारगाह रिसालत में हाज़िर हुए। अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, कमाल हो गया, पहले तो मैं ख़ुद परेशान था, फ़क्र व फाका की शिकायत की थी, अब तो अल्लाह ने इतना माल दिया है कि अब तो मैं हमसायों की भी खिदमत करता हूँ, रिश्तेदारों की भी खिदमत करता हूँ। अब तो इतना माल है कि संभालना मुश्किल है। अब तो मैं लोगों की खिदमत करता हूँ उस माल से। अब तो मेरे हमसाए भी मेरे माल से फ़ायदा उठाते हैं, मेरे रिश्तेदार भी मेरे माल से फ़ायदा उठाते हैं। अगर आप भी परेशान हैं, रिस्क के लिए तंगदस्ती है, तंगदस्ती की शिकायत है, कारोबार नहीं चल रहा, कारोबार की बंदिश है, अगर जिन्नात का कोई मसला है या आपको किसी ने कहा कि आपके ऊपर जादू के असरात हैं या आपको कोई घरेलू परेशानियां हैं, आपकी बीवी का नाफरमानी का मसला है, औलाद नाफरमाना है, अगर आपका शोहर सख्त है, आपकी बात नहीं मानता, ज़िंदगी के कोई भी आपके मसाइल हैं, आप ज़िंदगी के से बज़ाहिर मायूस भी हो चुके हैं, बड़े बड़े फ़कीरों से, बड़े बड़े पीरों से आपने आमाल पूछ के कर भी लिए हैं, एक मरतबा सिर्फ़ एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बताए हुए अमल पर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बताए हुए वजीफ़े पर अमल करें। इंशाअल्लाह मैं गारंटी देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म कर देंगे। चाहे कारोबारी परेशानियां हैं, घरेलू परेशानियां हैं, कोई जादू का मसला है, जिन्नात का मसला है, कारोबारी मसला है, घरेलू मसला है, औलाद का मसला है, बीवी का मसला है, शौहर का मसला है, इंशाअल्लाह तमाम ख़त्म हो जाएंगी। वो दुआ और वो अमल क्या है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उस यार को, अपने उस ग़ुलाम को फरमाया कि जब तू घर में दाखिल हो
دیکھو ہم میں سے ہر بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے روزانہ، جب بھی آپ گھر میں داخل ہوں، چاہے ایک مرتبہ آپ گھر میں داخل ہوں، 2 مرتبہ آپ گھر میں داخل ہوں، یا آپ 10 مرتبہ اپنے گھر میں داخل ہوں، تو آپ نے جا کر کیا کہنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بس اگر آپ کا گھر خالی بھی ہو، آپ کے گھر میں کوئی بھی نہ ہو، آپ کے گھر والے سو بھی کیوں نہ رہے ہوں، اس میں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی نہ ہو تو آپ یہ نیت کر لیں، اللہ میرے گھر میں جتنے جنات ہیں، جتنے فرشتے ہیں، تیری جتنی مخلوقات ہے، اس کی ویسے بھی ساتھ نیت کر لیں۔ گھر میں اگر گھر والے ہیں ان کی بھی نیت کریں، جو باقی مخلوقات ہیں ان کی بھی آپ نیت کریں۔ گھر میں کوئی نہیں ہے پھر بھی آپ اپنے گھر والوں کی دوسری مخلوقات کی، آپ کے گھر میں رہنے والے ان کی نیت کریں، اور اگر آپ کے گھر والے سو بھی رہے ہیں پھر بھی ان کی نیت کریں اور دوسری مخلوقات کی نیت کریں۔ جب آپ دوسری مخلوقات جنات کے اوپر، آپ خاص کر اگر آپ کو جنات یا جادو کا کوئی مسئلہ ہے، جب ان پر آپ روزانہ سلامتی بھیجیں گے، یہ تو دیکھیں نا حدیث پاک میں تو آ گیا نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ایمان والے کا تو ایمان ہے، ساری دنیا غلط ہو سکتی ہے، جھوٹی ہو سکتی ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک غلط نہیں ہو سکتا، لیکن میں اس کو آپ کو ایک روحانی تاثیر بتانا چاہتا ہوں۔ روحانی تاثیر یہ ہے کہ دیکھیں، اگر آپ ایک، چاہے جنات جادو کے مسائل ہیں، جب آ کر آپ ان پر سلامتی بھیجیں گے، جب آپ آ کر ان کو کہیں گے آپ پر سلامتی ہو، آپ پر رحمت ہو، تو وہ کب تک آپ کو ٹینشن دیں گے، وہ کب تک آپ کو پریشان کریں گے؟ آخر وہ آپ کی ٹینشنیں اور پریشانیاں دینا آپ کو ختم کر دیں گے۔ وہ کہیں گے کہ یار ان کا رویہ تو ہمارے ساتھ اتنا بہترین ہے اور ہم ان کو کیوں پریشانیاں دیتے ہیں۔ اس کے اوپر میں کبھی واقعات عرض کروں گا، اس طرح کے بڑے بڑے واقعات ہیں کہ جادو اور جنات کے مسائل تھے، اور سلام کیا ہے، اور لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے تو جنات ان کے دوست بن گئے ہیں، ان کے کام کرتے ہیں۔ یہ کبھی میں پھر انشاءاللہ تعالی کسی دن یہ بتاؤں گا کہ ان کو پھر کتنے فائدے حاصل ہوئے۔ بہرحال آپ ایک مرتبہ یہ عمل شروع کر دیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہوا، کیا السلام علیکم، گھر میں داخل ہوتے ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور بسم اللہ پڑھ کر سورۃ اخلاص ایک مرتبہ پڑھیں۔ بس یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس کو معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں دولت کے انبار لگ جائیں گے، خوشیوں کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ آپ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، خاص کر جب بھی آپ کو اس طرح کا عمل کریں ہمارے لیے ضرور دعا کر دیا کریں۔ اللہ رب العالمین آپ کو دنیا آخرت کی تمام پریشانیوں سے محفوظ فرما کر دنیا آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔